अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं शाहरुख सुहेल और आप देख रहे हैं मुझे टिकटॉक पे, फेसबुक पे, इंस्टाग्राम पे और अब एक्स पे भी और यूट्यूब पे भी। अगर आप मुनासिब समझें और आपका मन चाहे तो मेरे चैनल यूट्यूब ओवरसीज वॉइस विद शाहरुख सुहेल को सब्सक्राइब कर लीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए और घंटी का बटन ज़रूर दबा दीजिए ताकि हर आने वाली नई वीडियो आपको बर वक्त मिल सके। ख़वातीन हज़रात, आप यकीन कर लीजिए कि ये वो वक्त है, ये वो मोड़ है जिसको अगर हमने सही तौर पर ना मुड़ा तो आपकी मेरी आने वाली नस्लों का मुस्तकबिल न सिर्फ तारीख है बल्कि बर्बाद है, और ख़ुद पाकिस्तान का मुस्तकबिल भी तारीख व बर्बाद है। मेरे मुंह में खाक, अल्लाह ना करे ऐसा हो, लेकिन अगर हमने होश के नाखुन ना लिए, और मैं बार बार एक बात कहता हूं और मेरे दोस्त उस बात का बुरा मानते हैं, मेरे कुछ करीबी दोस्त जो हैं वो इस बात का माइंड करते हैं कि यार तुम आज आके पंजाब पे चढ़ाई कर देते हो। मेरे दोस्तों, बात यह है कि पंजाब पाकिस्तान का सबसे बड़ा सूबा है, पंजाब की ब्यूरोक्रेसी सबसे बड़ी ब्यूरोक्रेसी है, ताकतवर लोगों में सबसे ज्यादा लोग पंजाब से हैं, और यही वजह है कि छोटे सूबे जो हैं वो हमेशा अदम तहफ़्फ़ुज़ का शिकार रहे हैं कि पंजाब हमारा हक मारता है, जो कि मारता है। मैं एज पंजाबी ये बात कह रहा हूं कि ये बात सच है, इसमें कोई शक नहीं, इसमें कोई दो राय नहीं। हमने गैस के मामले में बलोचिस्तान के साथ किया, हमने पख्तूनख्वा के साथ फंडिंग के मामले में क्या किया, और सिंध की तो बात ही छोड़ दीजिए। वहां तो भुट्टो खानदान को ऐसा ला के बिठाया गया कि सिंध की बर्बादी का सबब ही भुट्टो खानदान बना, और अब उसकी बर्बादी का सबब जो है वो जरदारी लीग है। ये जरदारी लीग और ये नासूर लीग ने इस मुल्क की जो हालत कर दी है, और इनके सहूलतकारों ने मुल्क को लाके जहां पे खड़ा कर दिया है, खुदा की कसम दिल खून के आंसू होता है। पंजाब के लिए मैं बार बार ये बात इसलिए करता हूं कि यार 14 करोड़ का पंजाब हो और उसका 10% उसका 14 लाख बंदा अगर तुम लोग रोड्स पर नहीं आ सकते, तो इसका मतलब यह हुआ कि तुम भी अपनी बर्बादी में बराबर के शरीक हो, और तुम चाहते हो कि तुम्हारी आइंदा आने वाली नस्लें रुल जाएं, बर्बाद हो जाएं। कुछ दोस्त ये कहते हैं कि यार पंजाब ने इतनी मार खाई है, देखें लोग अभी भी 10,000 बंदा जेल में बैठा हुआ है, और मेरे भैया ये कुछ भी नहीं, ये पीनट्स हैं, ये बहुत छोटा मामला है। क्योंकि इनकलाब के लिए या अपनी नस्लों के मुस्तकबिल के लिए 10,000, 15,000, 20,000 लोग कुछ भी नहीं होते। आपको कम से कम 1 मिलियन बंदा बाहर निकलना है। 10 से 12, 15 लाख बंदा जब तक बाहर नहीं, आपको पता है ये बंदे कितने होंगे? 15 लाख, 10 लाख। यानी उसका जो अगली लाइन है वो गुजर खान में होगी, और उसकी आखिरी लाइन जो है वो शादारा में, लाहौर में होगी। इतना बंदा होता है। इस बात को समझने की कोशिश कीजिए, ये 10, 12, 15 हजार का मामला नहीं है। अगर आप इस सही वक्त पर और सही खड़े हुए मोड़ पर अगर आप ये मोड़ ना मुड़े तो बर्बादी तय। आप इन 6 जजेस की कुर्बानियां भी जाया हो जाएंगी। इन 6 जजेस ने जो खत लिखे हैं जिसमें उन्होंने बावर करा दिया है कि हमारे साथ क्या हो रहा है, और अब यकीन कीजिए मुझे तो आमिर फारूक भी अब जो है ना, मैं उस पर भी तरस ही खा रहा हूं। मैं काजी फायज ईसा पे भी अब तरस खा रहा हूं, इसलिए कि मुझे समझ आ रही है कि फायज ईसा के घर में भी कैमरे लगे हुए हैं, आमिर फारूक के घर में भी कैमरे लगे हुए हैं, और मुमकिन है गुल हसन साहब के घर में भी, जो मेरे लिए तो बड़ा क्रेडिबल जज है वो उसके घर में भी कैमरे लगे हुए होंगे। और पाकिस्तान की जितनी ब्यूरोक्रेसी है, ये डॉक्टर उस्मान अनवर के घर में भी कैमरे लगे हुए होंगे, आईजी पंजाब। ये बात तयशुदा है। इसका मतलब ये हुआ कि जिन तमाम अफसरान को घर अलॉट किए गए हैं हुकूमतों की जानिब से, कोई घर महफूज नहीं है जिसमें कैमरे या माइक नहीं लगे हुए होंगे ताकि वो उनकी आवाजें सुन सके, और ये लोग फिर बाद में ब्लैकमेल होते हैं। तो अब क्या करना है? अब क्या सोचा है? इन अफसरान को एक बात तयशुदा है, अब इनके घर वाले भी इनको माफ कर देंगे, इनको आवाम भी माफ कर देगी, इसलिए कि अब सबको पता चल गया है कि गेम असल में है क्या। ये तमाम लोग बेबस हैं, मजबूर हैं, लाचार हैं। अब हमें इनके साथ खड़ा होना चाहिए, हमें इन जजेस के साथ खड़ा होना चाहिए। इस पूरी कौम को, अवाम को अब बाहर निकलना चाहिए। इस बात के लिए कप्तान चीख रहा है, कप्तान पीट रहा है कि अपना हक लेने के लिए बाहर निकलो। पीटीआई की क्यादत जो है वो भी कंप्रोमाइज हो चुकी है इस वक्त। पाकिस्तान में 2 तरह के लोग फसाद की जड़ हैं। एक पाकिस्तान का एमएनए एमपी है, चाहे वो किसी भी पार्टी का हो। पीपल्स पार्टी के एमएनए एमपी है, फसाद का जड़ है, क्योंकि वो एक खानदान के पीछे हाथ बांध के खड़े हो जाते हैं। नून लीग के जितने एमपी एमएनए हैं, ये फसाद की जड़ हैं, ये मकरू और बेईमान और गलीज लोग हैं। ये एक खानदान के पीछे, एक औरत के पीछे हाथ बांध के खड़े हो जाते हैं, बेशर्म बेहया लोग हैं। फजल रहमान के एमएनए एमपी भी बेहया लोग हैं, जो एक जाली मुल्ला के पीछे हाथ बांध के खड़े हो जाते हैं।
اور اسی طرح باقی جماعتیں ہیں، ایم کیو ایم کی بات ہی چھوڑ دیجئے، وہ تو خیر ان کا تو معاملہ ہی الگ ہے، ہمیشہ سے بکے ہوئے لوگ ہیں. میری بات ناگوار گزرے تو میں کچھ نہیں کر سکتا، میں معافی نہیں مانگوں گا اس بات پہ ایم کیو ایم والوں سے، کیونکہ ایم کیو ایم والے عوام خود بھی جانتے ہیں کہ ان کے ایم این اے ایم پی ایس نے ان کے ساتھ کیا کیا ہے. کراچی کے لوگ ہمیں کہتے ہیں کہ یار ہمارے ایم این اے ایم پی ایس سب بکے ہوئے لوگ ہیں، یہ اپنا مال بناتے ہیں، اپنے پیسے بناتے ہیں. لوگ فون کر کے پوچھتے ہیں کہ پاکستان کا کیا بنے گا، ہم ان کو کیا بتائیں کہ پاکستان کا کیا بنے گا. پاکستان کا اگر کچھ بنانا ہے تو یہی موقع ہے، یہی وہ وقت ہے، یہی وہ موڑ ہے، وہ وقت آ چکا ہے. آپ یقین کیجئے کہ ججز نے بڑا کمال کام کیا ہے. ان 6 ججز نے، اگر ہم نے ان کا ساتھ نہ دیا، ہم ان کے ساتھ کھڑے نہ ہوئے تو ہماری بربادی طے ہے. میں بار بار اس بات کو دہرا رہا ہوں، یہ وقت ہے، ہمیں ان کا ساتھ دینا چاہیے. ان لوگوں نے جرت کر لی ہے، ان لوگوں نے بتا دیا ہے. فائز عیسیٰ کو چاہیے کہ وہ استعفیٰ دے دے، عامر فاروق کو چاہیے وہ استعفیٰ دے دے، یا پھر دوسری صورت یہ ہے کہ آپ تمام ججز کے پاس قانونی طاقت ہے، آپ چاہیں تو آپ سب کے سب ایک ہو کر کھڑے ہو سکتے ہیں. پاکستان کے جتنے افسران ہیں ان کو لوگ معاف کر دیں گے. میں پھر کہہ رہا ہوں کہ لوگ ان کو معاف کر دیں گے، ان کے گھر والے ان کو معاف کر دیں گے، کیونکہ ان کو سمجھ لگ گئی ہے کہ ان کی ویڈیوز جو ہے وہ اب چھپ نہیں سکتی. اگر یہ چھپانا بھی چاہیں تو نہیں چھپ سکتی. لہٰذا بہتر یہ ہے کہ یہ وہ وقت ہے جب اگر آپ مڑ گئے تو آپ بچ جائیں گے، ورنہ ہم پتہ نہیں کس سمت نکل جائیں گے. میں اپنے منہ سے کوئی ایسا وہ جملہ نہیں نکالنا چاہتا جو کسی کی دل آزاری کا یا خود بلکہ میرا دل دکھے گا یہ کہتے ہوئے، لیکن پاکستان کے حالات جس طرف ہیں ہم اچھا نہیں کر رہے اپنے وطن کے ساتھ. مجھے ایک دوست نے کہا کہ یار پاکستان میں جتنا کچھ ہو رہا ہے عذاب کیوں نہیں آ جاتا. آپ اندازہ کیجئے ہم محسوس ہی نہیں کر پا رہے کہ پاکستان میں عذاب ہی تو آیا ہوا ہے. ہم عذاب کے مرحلے سے گزر رہے ہیں اور اس پر آپ کمال دیکھیے. یا یہ پتہ نہیں خدا نے کچھ اس طرح کے اثرات ہمارے لیے پیدا کر دیے ہیں کہ ہماری دوہری سزا ہم پر مسلط کی گئی ہے کہ ہم پر عذاب بھی ہے اور ہمیں عذاب محسوس بھی نہیں ہو رہا. ارے بھیا اس سے زیادہ بڑا عذاب اور کیا ہو سکتا ہے کہ آپ آٹے کی لائنوں میں لگ کے مر جائیں، آپ پولیس افسران سے تھپڑ کھائیں، آپ کی عزت نفس مجروح کی جائے، آپ کے بچے سکول میں نہ جا پائیں، آپ فیسیں نہ دے سکیں، بیوہ عورتیں اپنا تن بیچنے پر مجبور ہو جائیں اپنے بچوں کو پالنے کے لیے. یہ ایک الگ موضوع ہے، میں کسی وقت اس پر ویلاگ کروں گا. اتنا خوفناک یہ کام ہے کہ آپ کی سوچ اس طرف نہیں جا سکتی کہ پاکستان میں خواتین کس حد تک مجبور ہو چکی ہیں اور جسم فروشی آپ یقین کریں کس انتہا تک پہنچی ہوئی ہے. کیوں کہ اپنے چھوٹے چھوٹے بچے بلکتے کوئی ماں باپ نہیں دیکھ سکتے، بہت مشکل ہو جاتی ہے. تنہا رہ جانے والی عورتیں، وہ بیچاری غریب عورتیں، میں سب کی بات نہیں کر رہا، لیکن بہت سی مجبور عورتیں بیچاری مجبور ہو گئی ہیں کہ وہ جسم فروشی کریں اور اپنے بچوں کے لیے رزق لے کے آئیں. کیا کریں وہ؟ ہم منحصر قوم، ہم نے ان لوگوں کو مجبور کر دیا ہے کہ تم لوگ ایسا کرو کیونکہ ہم تمہارا ساتھ نہیں دے سکتے. ہماری ایک گلی میں 6 گھر اتنے سوکھے ہوتے ہیں، اتنے آسان ہوتے ہیں، اللہ تعالیٰ کو ان پر اتنا فضل و کرم ہوتا ہے کہ وہ 6 گھر اپنے گھر میں باقی کے 20 گھروں کو دیکھتے ہی نہیں. وہ اپنے آپ کو ان سے برتر سمجھتے ہیں اور ان کو اپنے آپ سے کمتر سمجھتے ہیں. اور اب یہی وہ چیز ہے، یہی وہ مساوات ہے جس کا اسلام حکم دیتا ہے کہ جس کا ہمسایہ بھوکا سو گیا اس کی معافی تو ہونی نہیں. اور آپ کے برابر میں ایک عورت مجبور ہو کے اپنا جسم فروشی پہ مجبور ہو گئی ہے اور آپ اس کے گھر کا خیال ہی نہیں کر رہے کیونکہ اللہ نے آپ کو دے رکھا ہے. یہ وہ چھوٹی چھوٹی باتیں ہیں جس کو کل ملا کے اگر آپ دیکھیں تو پاکستان پر اس وقت عذاب کی ہی شکل مسلط ہے. پاکستان پہ عذاب آیا ہوا ہے. آپ اپنے بجلی کے بل دیکھ لیں، گیس کے بل دیکھ لیں، آپ کی استطاعت سے زیادہ بل ہے، آپ کی کمائی سے زیادہ آپ کے بل ہے. تو یہ عذاب نہیں تو اور کیا ہے؟ دنیا بھر کے خبیث اور مکروہ لوگ آپ پر مسلط ہیں، یہ عذاب نہیں تو اور کیا ہے؟ 2 نمبر اور جعلی طریقے سے آپ کے ہاتھوں سے آپ کا ووٹ چھین کے آپ کے حکمران کو جیل میں ڈال کے بے ضمیر اور بے غیرت قسم کے لوگوں کو اقتدار میں بٹھا دیا گیا ہے. یہ عذاب نہیں تو اور کیا ہے؟ تو پھر بھگتی ہے اس بات کو بھائی، اور کیا کہہ سکتا ہوں. چلیے باقی باتیں اگلے ولاگ میں انشاءاللہ.